हो गया जी, ये बैनर लगवा रहे हैं, ये आप पाकिस्तान इंडिया के परचम लगवा रहे हैं पाकिस्तान में। ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान में इंडिया का मोदी की तस्वीर और मोदी का परचम लगाना आपको पता कितना बड़ा जुर्म है? ये आप लोग पाकिस्तान की धरती के साथ जुर्म कर रहे हैं। देखिए जी, इमरान खान की तकरीबन 21 के करीब ऐसी वीडियोस हैं जो इंतहाई ऑब्जेक्शनेबल है, जिसमें कि अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ बहुत ज्यादा बातें की गई, जहां दहशत गर्दों का लगता है कि शायद उनको अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है कि दहशत गर्दी जो है वो क्यों हो रही है और कौन कर रहा है। शुरू से पाकिस्तान जब बना है तो गद्दार गद्दार कहना शुरू हो गए थे हमें। उनमें पहला जो गद्दार था वो लियाकत अली खान को गद्दार कहा गया, और हुसैन शहीद सोहरावर्दी वो थे जो मुस्लिम लीग बनाने वालों में बुनियादी रहनुमाओं में शामिल थे। 1906 में जब ढाका में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी गई तो मुस्लिम लीग के बानियान में नवाब ख्वाजा सलीमुल्लाह बुनियादी वो इंसान हैं, बुनियादी वो रहनुमा हैं जिन्होंने मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी थी। फिर उसको इंडोज करने वालों में नवाब वक़ारुल मुल्क शामिल थे, और सर फिरोज़ खान नून थे, AK फजल हक थे, और दूसरे लोग थे, और हुसैन शहीद सोहरावर्दी भी उसमें शामिल थे जो बाद में वज़ीर आज़म पाकिस्तान बने, और उन्हें भी यहाँ गद्दारी का और गद्दार होने का सर्टिफिकेट दिया गया था। फिर उसके बाद मादरे मिल्लत को भी गद्दार कहा गया इस मुल्क में, यानी मादरे मिल्लत भी बानियाने पाकिस्तान में शामिल हैं। और कायद आज़म की ना सिर्फ बहन फातिमा जिना वो ख़ातून हैं जिन्होंने पाकिस्तान बनाने में अपनी सारी ज़िंदगी लगाई थी, अपने भाई कायद आज़म मोहम्मद अली जिना, और उस ख़ातून को भी यहाँ गद्दार कहा गया और गद्दार का सर्टिफिकेट दिया गया। बाद फिर शेख मुजीबुर रहमान को गद्दार कहा गया, और वो फिर 1970-71 में वो हमसे अलहदा हुए। वो हिस्सा, यानी ये ख़ास बात ये है कि वो हिस्सा जहाँ पाकिस्तान की बुनियाद रखने का सियासी जमात जो तख्लीक हुई, क्रिएट हुई 1906 में ढाका में, बंगाली, ये सब बंगाली थे जिनका मैं नाम ले रहा था आपके सामने। यहाँ गद्दारों की लिस्ट जो है खासी तवील है। शेख मुजीबुर रहमान के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने टूटे पाकिस्तान को जोड़ा, और सबसे बड़ा, वैसे तो भुट्टो साहब ने अपनी ज़िंदगी में और 4.5 साल 5 साल की हुकूमत में बहुत सारे काम किए हैं, अनगिनत काम किए हैं, लेकिन सबसे बड़ा काम भुट्टो साहब ने ये कहा था कि एक हारी हुई कौम, जब ढाका और मशरकी पाकिस्तान हमसे अलहदा हुआ, सबसे बड़ा काम जो भुट्टो साहब ने किया था वो मशरकी पाकिस्तान जब हमसे अलहदा हुआ तो कौम का मोराल जो है बिल्कुल डाउन हो गया था। फिर उस हारी हुई कौम में ज़िंदगी की लहर पैदा की, और उसे ये एहसास दिलाया कि ज़िंदगी अभी हारे नहीं हो आप फिर वो उस हारी हुई कौम को मेन स्ट्रीम में लाए। तो भुट्टो साहब ने इस कौम को एटमी ताकत भी बनाया था, उनके बहुत सारे कारनामे हैं, बहुत सारा काम किया है उन्होंने इस कौम के लिए, हमारे लिए। लेकिन भुट्टो साहब को भी एक फांसी तो मिली भुट्टो साहब को, लेकिन उन्हें उससे पहले गद्दारी का मेडल भी भुट्टो साहब को दिया गया था। उसके बाद सिक्योरिटी रिस्क कहा गया उनकी बेटी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद को, और आजकल नवाज़ शरीफ साहब को गद्दार कहा जाता है, और जो 3 दफ़ा इस मुल्क के वज़ीर आज़म बने। ढकी छुपी बात नहीं है, नवाज़ शरीफ साहब को लाने वाले जनरल ज़ियाउल हक साहब थे, और उनसे पहले जनरल जिलानी थे, और उनसे पहले जनरल इकबाल थे जो लाहौर के कोर कमांडर थे। तो ये इस तरह से नवाज़ शरीफ साहब का ज़हूर हुआ था, और फ़ौज ने इनकी परवरिश व परदाख्त की थी, और उसके बाद जो है 3 दफ़ा उन्होंने हम पे हुकूमत की, और फिर अचानक एक दिन पता चला कि वो तो गद्दार सन। मतलब ये सिलसिला चल रहा है, और अब कुछ दिनों से ये हुआ है, इसमें अगले एपिसोड में ये कहा गया कि ये मुस्लिम लीग नून जो है ये भी गद्दार है। यानी इसका जवाब मौलाना फजलुर रहमान ने ये दिया है, और मेरे ख़्याल में क़यामत की अलामत है कि मुस्लिम लीग ही गद्दार ठहरे हैं आज।
مشہور زمانہ محب وطن کمپنی کے تاحیات نمائندہ خصوصی شیخ رشید اس وقت بھی بے نظیر بھٹو کو سیکورٹی رسک قرار دیا کرتے تھے جب وہ نواز شریف اور نون لیگ کے وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات ہوا کرتے تھے۔ غالباً اسٹیبلشمنٹ کی منظور نظر سیاسی جماعتوں کی یہ ڈیوٹی ہوتی ہے کہ وہ اپنے سیاسی مخالفن کو غدار کہا کریں، اور محترمہ فاطمہ جناح صاحبہ کو یہاں غدار کہا گیا، اور فیلڈ مارشل ایوب خان کے سامنے جب انہوں نے الیکشن لڑا تو یہ مہم اس وقت جو ہے وہ تیزی اختیار کر گئی تھی۔ یہ تاریخی حقائق ہے۔ اب جو تازہ ترین لہر ملک میں آئی ہے کہ غدار غدار، تو وہ ایاز صادق صاحب کو غدار قرار دیا گیا ہے، اور یہ مہم اتنی تیزی سے آئی ہے کہ راتوں رات پورے ملک میں اور خاص طور میں لاہور میں بینر اور پوسٹر لگے۔ خدا کا واسطہ ہے اب اس کو واپس جانے دیں، کیونکہ 9 بجے رات کو ہندوستان پاکستان پہ اٹیک کر رہا ہے۔ ابھینندن کی کیا بات کرتے ہیں؟ مجھے یاد ہے شاہ محمود قریشی صاحب اس میٹنگ میں تھے جس میں پرائم منسٹر صاحب نے آنے سے انکار کر دیا، پیر کانپ رہے تھے، پسینے ماتھے پہ تھے، اور ہم سے شاہ محمود صاحب نے کہا، فورن منسٹر صاحب نے، کہ خدا کا واسطہ ہے اب اس کو واپس جانے دیں، کیونکہ 9 بجے رات کو ہندوستان پاکستان پہ اٹیک کر رہا ہے۔ فضل الرحمان نے بڑی ایک عمدہ بات کی ہے۔ انہیں جب پوچھا گیا کہ غدار اور غداری کی تعریف کیا ہے تو انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا یہ ہے تو ابھی غداری کا تعارف بتائیں گے، غداری کا تعارف کیا ہے؟ سب لوگوں کو غداری کے تعارف کے لیے حمود الرحمان کمیشن کو سامنے لایا جائے، پھر اس کے بعد نظام میں سپیکر جو ہے آخری عہدہ ہوتا ہے اور سب لوگ اس کو جواب دہ ہوتے ہیں، اور پھر اس نسبت سے ایاز صادق نیشنل سیکورٹی کونسل کے بھی سربراہ رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ میرے سینے میں بہت اہم قومی راز ہیں اور جن کے حوالے سے میں نے کبھی غیر ذمہ دارانہ بیان نہ دیا ہے اور نہ کبھی دوں گا۔ سنجیدہ سیاسی حلقوں کا کہنا ہے کہ ایاز صادق نے جو کچھ اسمبلی کے فلور پر کہا اسے چراہوں اور سڑکوں پر تنازعہ بنانا اور ایک سینئر سیاستدان کو غدار ثابت کرنے کی باقاعدہ مہم شروع کرنا انتہائی نامعقول سرگرمی ہے، جس کی مذمت کے ساتھ ساتھ اس کی روک تھام ہونی چاہیے، بلکہ اسے قانوناً جرم قرار دیا جانا چاہیے۔ ہماری ریاستی پالیسی جارحانہ نہیں بلکہ دفاعی ہے۔ ہم نے ہندوستان کو گھس کے مارا ہے جناب اسپیکر وہاں پہ، اور پلوامہ میں جو کامیابی ہے، پلوامہ میں جو ہماری کامیابی ہے، وہ عمران خان کی قیادت میں اس قوم کی کامیابی ہے۔ لیکن میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ ایاز صادق صاحب کے بیان سے جو پیالی میں طوفان کھڑا کرنے کی کوشش کی گئی، ہمارا یہ بھی فرض بنتا ہے کہ ہم اپنی سیاست کو ان حدود میں رکھیں جو آئین اور قانون کے دائرے میں ہوں، پاکستان کے حب الوطنی کے دائرے میں ہوں۔ اگر اس قسم کا کوئی اشتعال انگیز گفتگو کرتا ہے اور کسی کے کریکٹر کو تباہ کرتا ہے، اس کی حب الوطنی کو تباہ کرتا ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ اس کو نیچے لانا اور اپنے اس پٹری پہ لانا جو اس کا حقیقی مقام ہے، اس پر اگر ہم بات کرتے ہیں تو آپ ہمیں یہ آگ دلائیں گے کہ تم تو پیچھے ہٹ گئے۔ خدا کا خوف کرو۔ میڈیا سے خاص طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ ملک کو اگر آگ لگتی ہے تو بھی آپ کی ان سوالات سے لگتی ہے، ملک کو اگر ٹھنڈک ملتی ہے تو اب یہ کہ آپ جب گڈ گورننس کی بات کرتے ہیں تو وہ مولانا کہتے تھے یہ کرپشن ہے، اب یہ جو غدار اور غیر محب وطن کہنا کہ یہ حکومت کی کوئی لائن ہے کہ آپ کو اور لائن کی جانب یہ لے جا رہے ہیں؟ حضرت، یہ حکومت اپنی حماقتوں کے نتیجے میں اب ایاز صادق صاحب کی گفتگو سے یا ان کے کچھ الفاظ سے کوئی اختلاف رائے کر سکتا ہے، لیکن اس کے رد عمل میں پلوامہ کا ذکر کر کے جس عقل مندی کا مظاہرہ کیا گیا ہے اس کا بھی ذرا اندازہ لگایا نا کہ وہاں ہے کیا، وہاں کس قسم کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو خلاف اپلیکیشن جا چکی ہے اسی حوالے سے اسلام آباد اور ایک لاہور کے اپلیکیشنوں کے لیے حضرت بہت لوگ مل جاتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جو کوئی ایسا ہو کیا اسمبلی میں کہے ہوئے الفاظ باہر چیلنج ہو سکتے ہیں؟ نہیں، باہر ہو بھی نہیں سکتے جی۔ پارلیمنٹ از ابو سپریم۔
रवां साल भारत अब तक 2580 मरतबा जंग बंदी की खिलाफ वर्जी कर चुका है, जिसके नतीजे में 19 बेगुनाह शहरी शहीद हुए और 199 शदीद ज़ख्मी। पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि अक़वाम मुत्तहिदा बिला ताख़ीर मुदाखलत करके दोनों मुल्कों को जंग जैसी तबाही से बचाए, लिहाजा एयाज सादिक हो या फवाद चौधरी। खुदा का वास्ता है अब इसको वापस जाने दें, क्योंकि 9 बजे रात को हिंदुस्तान पाकिस्तान पे अटैक कर रहा है। हमने हिंदुस्तान को घुस के मारा है जनाब स्पीकर वहां पे। और पुलवामा में जो कामयाबी है, पुलवामा में जो हमारी कामयाबी है, वो इमरान खान की क़यादत में इस कौम की कामयाबी है। लिहाजा एयाज सादिक हो या फवाद चौधरी, दोनों को बात करते और बड़क मारते हुए ये सोचना चाहिए कि ना तो हम बुज़दिल हैं और ना हमारी टांगें कांपती हैं, और ना ही हमने पुलवामा में घुसकर मारा था, क्योंकि हम बैसियत एक ज़िम्मेदार रियासत, हमारी पॉलिसी है कि हम जारियत पर नहीं दिफा पर यकीन रखते हैं।